अस्सलाम वालेकुम नाजरीन व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ड्रामा सीरियल इक़्तिदार की लास्ट एपिसोड में क्या होगा। दोस्तों, ड्रामा सीरियल इक़्तिदार की कंप्लीट स्टोरी के बारे में आज हम आपको बताएंगे और हम आपको बताएंगे कि शाहनवाज का आखिर में अंजाम क्या होने वाला है और क्या मेहरुन्निसा भी अपने मकसद में कामयाब हो पाएगी या नहीं, और क्या आप समन शाह को भी अपने किए की सज़ा मिलेगी या नहीं। ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो नाजरीन, हमारी इस छोटी सी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप लोगों से हमारी छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप लोग ड्रामा सीरियल इक़्तिदार को पसंद करते हैं तो इस वीडियो को भी लाइक कर दें। नाजरीन, ड्रामा सीरियल इक़्तिदार की आने वाली किस्त बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। कहानी एक ऐसे लम्हे से शुरू होती है जहां मेहरुन्निसा, शाहनवाज और समन शाह के दरमियान छुपी सांसें सामने आती हैं। मेहरुन्निसा को आखिरकार ये हकीकत मालूम हो जाती है कि शाहनवाज और समन शाह, जिन्हें वो अपनी फैमिली समझती थी, दरअसल उसकी ज़िंदगी बर्बाद करने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। मेहरुन्निसा हिम्मत का मुजाहरा करते हुए शाहनवाज को धमकी देती है, अगर तुमने मुझे तलाक दी तो मैं तुम दोनों की हकीकत दुनिया के सामने ला कर रख दूंगी। मैं तुम्हारी माँ की ताकत के पीछे छुपी मुनाफिकत को बेनकाब करूंगी और तुम्हें ये एहसास दिलवाऊंगी कि तुमने एक बहादुर औरत से टक्कर ली है। जब ये बात शाहनवाज सुनता है तो और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। यहाँ से कहानी एक नया मोड़ लेती है जब मेहरुन्निसा समन शाह पर सख्ती से इल्ज़ाम ऐद करती है, तुमने मेरी अमानत का गलत इस्तेमाल किया, मेरे एतमाद का सहारा लेकर इलेक्शन जीता, मेरी मां को धोखे से दस्तखत करवाए और अपने मुजरिम बेटे को जेल से आज़ाद करवा दिया। अब तुम्हें लगता है कि मुझे अपनी ज़िंदगी से निकालना आसान होगा। ऐसा कभी कुछ नहीं होने वाला। तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। मेहरुन्निसा अब ये फैसला करती है कि वो इस घर में रहकर अपने हकूक़ के लिए लड़ेगी और इन दोनों के खिलाफ मजबूती से खड़ी रहेगी। शाहनवाज और समन शाह के दरमियान एक तनाव भरी गुफ्तगू होती है। समन शाह कहती है, ये लड़की हमारी सोच से ज़्यादा होशियार निकली है। ज़ैन शाह, जो साजिशों का हिस्सा होता है, वो जवाब देता है कि परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। मैं इसे ख़त्म करने का बंदोबस्त कर रहा हूँ। बहुत जल्द मैं इसका ठिकाना आप लोगों को बता दूंगा। दूसरे सीन में दोस्तों आप देखेंगे कि मेहरुन्निसा अपनी मां से सवाल करती है, आपने बगैर मुझसे पूछे वो कागजात पर दस्तखत क्यों किए? आपकी वजह से मेरे भाई का कातिल आज़ाद घूम रहा है। उसकी मां जब ये बात सुनती है तो और भी परेशान हो जाती है और वो उसको जवाब देती है, ये सब मैंने तुम्हारे भले के लिए किया। मैं चाहती थी कि एक नाराज़ आदमी तुम्हारे घर की हिफाजत करे, लेकिन मेरी नीयत को गलत समझा गया है। शाहनवाज, जो मेहरुन्निसा की मजबूती से खौफज़दा है, अपनी माँ से कहता है, मैं मेहरुन्निसा को तलाक देना चाहता हूँ, लेकिन अगर ऐसा हुआ तो हमारी तमाम साजिशें बेकार हो जाएंगी। पहले हमें इसे वापस अपने काबू में लाना होगा। सफदर, जो समन शाह के करीब होता है, और वो उससे सवाल करता है, शाहनवाज मेहरुन्निसा को तलाक क्यों नहीं देता? समन शाह सफदर को समझाने की बहुत कोशिश करती है और वादा भी करती है कि वो अमल का रिश्ता ज़ैन शाह के साथ तय कर देगी, लेकिन अमल इस रिश्ते से इनकार कर देती है और कहती है, मैं तभी इस रिश्ते पर राज़ी होंगी जब शाहनवाज मेहरुन्निसा को तलाक दे देगा। कहानी मज़ीद जज्बाती हो जाती है जब शाहनवाज अमल को शादी के लिए राज़ी कर लेता है और मेहरुन्निसा को तबाह करने के लिए अपनी साजिश पर अमल करता है। अमल इंतकाम की आग में जलती है, मेहरुन्निसा के खिलाफ जाने का फैसला करती है। आखिरी मनाज़िर में अमल और शाहनवाज की शादी हो जाती है, लेकिन ये शादी एक नए तनाज़े का आगाज़ करती है। मेहरुन्निसा अपनी शिकस्त को तस्लीम करने के बजाय अपनी ज़िंदगी की जंग लड़ने के लिए पूरी तरह तैयार है। ज़ैन शाह, जो अपनी चालाकियों के लिए मशहूर है, मेहरू की बहन मुस्कान को तंग करता है। मुस्कान खौफज़दा होती है, मगर मेहरुन्निसा बहादुर के साथ अपनी बहन के दिफा के लिए खड़ी हो जाती है।
اور زین شاہ کو وارننگ دیتی ہے کہ وہ اس کی فیملی سے دور رہے۔ زین شاہ اپنے سیاسی طاقت کے غرور میں مہرو کو دھمکاتا ہے، مگر مہرو بغیر خوف کے اس کے سامنے ڈٹ جاتی ہے۔ شاہ نواز، جو مہر النساء کی قربانی سے متاثر ہو چکا ہے، اپنی محبت اور خواہشات کے درمیان پھنس جاتا ہے۔ وہ مہرو سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ اپنے مسائل کو حل کر سکے، لیکن مہرو کا صبر اور حوصلہ شاہ نواز کو بے چین کر دیتا ہے۔ شاہ نواز زین شاہ کی رہائی کے لیے شادی کے مقاصد کو ظاہر کرنے کے لیے سمن شاہ سے مشورہ کرتا ہے۔ وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اگر مہرو خود اس گھر کو چھوڑ دے تو وہ میڈیا کے سامنے کوئی بھی الزام نہیں لگا سکے گی۔ مہر النساء اپنی عزت اور بھائی کے قاتلوں کے خلاف جنگ جیتنے کے لیے ایک بڑا قدم اٹھاتی ہے۔ وہ شاہ نواز اور زین شاہ کی تمام سازشوں کو بے نقاب کرنے کے لیے اپنی دانش مندی کا مظاہرہ کرتی ہے اور ثابت کر دیتی ہے کہ عورت کی طاقت، ہمت اور انصاف کے لیے جدوجہد کسی بھی بڑی طاقت کو ہرا سکتی ہے۔ مہر النساء نہ صرف اپنے بھائی کے قاتلوں کو بے نقاب کرتی ہے بلکہ اپنی ذات کی عزت کو بھی برقرار رکھتی ہے۔ دوستو، ڈرامہ سیریل اقتدار کی آنے والی لاسٹ ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوگی، لیکن دوستو بہت جلد سمن شاہ کو بھی اپنے کیے کی سزا ملنے والی ہے، کیونکہ جس طرح سے اس نے مہر النساء کے ساتھ غلط کیا اور اس کی زندگی کو برباد کرنے کی کوشش کی، اب بہت جلد شاہ نواز بھی اپنے کیے پر بہت پچھتاتا ہے اور وہ جا کر اب مہرو سے معافی بھی مانگے گا اور مہرو کے پاس جا کر اس سے معافی مانگنے کی کوشش کرتا ہے اور اس سے کہتا ہے، مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے میں اپنے کیے کی تم سے معافی مانگتا ہوں۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ اگر میں اتنا بڑا قدم اٹھاؤں گا اور اپنے بھائی زین کو آزاد کروا دوں گا تو میرا الیکشن جیتنا اور میں اس سیٹ جیت جاؤں گا، مجھے نہیں پتا تھا۔ مجھے اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے اور میں اپنے کیے کی تم سے معافی مانگتا ہوں۔ اب جیسے ہی مہر النساء جب اس کی یہ بات سنتی ہے تو وہ بہت جلد شاہ نواز کو بھی اس بات کے لیے وہ بہت جلد راضی ہو جائے گی اور وہ اسے معاف بھی کر دے گی۔ اب اس طرح سے مہر النساء اور شاہ نواز ایک دوسرے کے اور بھی قریب ہو جائیں گے۔ دوسرے سین میں دوستو آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا کہ اب زین شاہ بھی اپنے کیے پر بہت پچھتاتا ہے اور وہ پھر سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہو جائے گا اور مہر النساء اس کو عمر قید بھی کروا دے گی۔ دوسرے سین میں دوستو آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا کہ اب بہت جلد اس کی ماں، شاہ نواز کی ماں سمن شاہ کا بہت برا انجام ہونے والا ہے، کیونکہ وہ اب جا کر مہر النساء سے معافی بھی مانگے گی، لیکن مہر النساء اس کو معاف نہیں کرے گی اور اس سے کہہ دے گی کہ وہ بہت جلد تمہیں بھی دنیا کے سامنے رسوا کر دے گی۔ جس طرح آپ لوگوں نے میرے بھائی کے ساتھ برا کیا اور اس کی زندگی کو برباد کیا اور اس کو ختم کر دیا، میں کبھی آپ لوگوں کو معاف نہیں کرنے والی۔ آپ لوگ صرف میری شادی اس لیے شاہ نواز سے کروانا چاہتے تھے تاکہ آپ لوگ زین شاہ کو آزاد کروا سکیں، لیکن آپ لوگ اس سازش میں ناکام رہے اور زین شاہ کو پھر عمر قید ہو گئی۔ تو اب سمن شاہ بھی اور پریشان ہوتی ہے اور وہ اس سے کہتی ہے، مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے میں اپنے کیے کی تم سے معافی مانگتی ہوں، پلیز آپ مجھے معاف کر دیں، میں آئندہ ایسا کچھ بھی نہیں کروں گی۔ اگر تم مجھے معاف کر دو گی تو میرا بیٹا زین شاہ بھی جیل سے آزاد ہو جائے گا۔ اب مہر النساء اس سے کہتی ہے کہ میں آپ کو معاف تو کر دوں گی لیکن زین کو کبھی معاف نہیں کروں گی اور وہ اسی طرح سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہی رہے گا۔ تو ناظرین، آپ لوگوں کو ڈرامہ سیریل اقتدار کی لاسٹ ایپیسوڈ کیسی لگی ہے؟ آپ لوگ اس ڈرامے کا اینڈ کیسا دیکھنا چاہتے ہیں اور آپ لوگ سمن شاہ کا انجام کیا دیکھنا چاہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کومنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو ایک لائک کر دیں اور مزید پاکستانی ڈراماز کی اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔